अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सईद अली बावा इस वक्त पीटीआई के हवाले से कुछ सुलगते हुए सवालात लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ मौजूद शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। नाम है इनका राना जलील हसन गादी और अब मादरत के साथ सर साबका कहूँगा, साबका सदर हैं ये शुमाली पंजाब ट्रेडर्स विंग के। और साबका इसलिए हैं कि इमरान खान साहब ने तमाम तंजीमें तहलील कर दी हैं। तो जो सुलगते हुए कुछ सवालात है राना साहब, कुछ माजरत के साथ आज तल्ख सवालात होंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सर मेरा पहला क्वेश्चन, कैंट बोर्ड में दूसरी दफ़ा बुरी तरह शिकस्त की वजूहत क्या है? मेरे ख्याल में अभी माजी कैसा बन गया। चलें फिर भी मैं आपके सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। अब तो हम भूल गए हैं और 6 महीने मेरे ख्याल में गुजरने वाले हैं इन इलेक्शंस को। तो सईद भाई, इलेक्शन में बस थोड़ी सी हमारी तरफ से मिस मैनेजमेंट कह लें या उस तरह सही तरीके से कोई कोऑर्डिनेशन डेवलप नहीं हो सका तंजीम का और एमपीएस और एमएनएस का। और कुछ जगहों पे कुछ फैसले, चूँकि अमर कैनी साहब से मेरी मीटिंग हुई कुछ दिन पहले, तो वहाँ पे सारे कैंडिडेट थे जो इलेक्शन लूज कर गए। उसमें मीटिंग में मैं भी मौजूद था। तो वहाँ पे कैनी साहब ने बड़े दिल से कहा, और ये बड़ेपन का मुजाहरा होता है, उन्होंने कहा कि वाकई हमसे कुछ फैसले गलत हुए हैं जो हमने असेस किया था कि यहाँ पे ये कैंडिडेट इलेक्शन जीत जाएंगे, तो वो फैसले वाकई गलत हुए। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, चलें एक एक्सेप्ट किया कैनी साहब ने। तो ये भी एक वजह थी। और मेन मैं यही समझूंगा कि इस दौरान हमारा ये जो क़यादत थी, क़यादत आपकी 2 तरह की होती है, एक तंजीमें होती हैं और एक आपके एमपी एमएनएज हैं। तो उनका कोई कोऑर्डिनेशन बेहतर नहीं हो सका, जिसकी वजह से हम इलेक्शन लूज कर गए। सर एक दफ़ा तो हार गए, और यहाँ जिस हल्के से मैं बिलोंग करता हूँ कैंट के, उसके एक कौंसलर, वो पिछली दफ़ा भी उन्हीं को टिकट दिया गया और वो हार गए। इस दफ़ा फिर उन्हें ही टिकट दिया गया, फिर हार गए। बिल्कुल, जिस तरह मैंने आपको पहले कह दिया है कि तफाज़ात हैं थे हमारे, मगर चूँकि बीइंग एक पार्टी वर्कर, हमने इस पार्टी में रहना है और इस पार्टी में अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़े अच्छे दिन देखे हैं, बुरे दिन भी देखे हैं और अच्छे इंशाल्लाह ताला आ रहे हैं। तो फैसले गलत हुए हैं, बिल्कुल आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं अब किसी शख्स का नाम लिए बगैर मैं कहूँगा, चूँकि सारे हमारे भाई हैं, दोस्त हैं, मगर हर बंदे की एक अपनी कैपेसिटी होती है। कुछ बंदे इलेक्टिबल होते हैं, उनका जो हल्के में एक बड़ा एक्टिव रोल होता है। इलेक्शन तो आपको पता 4-5 साल के बाद ही आता है। और कुछ वर्कर्स ऐसे होते हैं कि जो 24 आवर अपने हल्के में काम कर रहे होते हैं और 24 आवर वो डिलीवर कर रहे होते हैं, लोगों के साथ राब्ते में होते हैं, उनकी गमियाँ, खुशियाँ, फौतगी। चूँकि हमारे हल्के का आपको पता है कि यहाँ पे तो कैंट में जो सियासी कारकुन है वो तो तकरीबन सभी को जानता है। उनको जनाजों में, फौतगियों में, गमियों में, खुशियों में, उनके कामों में वहाँ पे शरीक होना पड़ता है। तो उन लोगों को स्पेशली वो इग्नोर हो गए। और बाई मिस्टेक कहने इसको मैं ये नहीं कहूँगा किसी की इसमें कोई किसी का कोई फेवरेट था इस बुनियाद पर टिकट कतई नहीं दिए गए। ये बाई मिस्टेक चूँकि एक्सेप्ट कर लिया हमारी क़यादत ने भी कि बाई मिस्टेक उनसे गलतियाँ हुई और उन गलतियों का हमें ये खमियाजा भुगतना पड़ रहा है कि यहाँ से हम पूरा कैंट हम जो है रावलपिंडी कैंट तो ख़ास तौर पे हम पूरे का पूरा लूज़ कर गए हैं। एक नशिस्त पे अभी इलेक्शन होने जा रहा है जो वार्ड नंबर 2 है, जो इस पर पोस्टपोन हो गया था, तो उस पर इंशाल्लाह ताला उम्मीद है हम इलेक्शन विन कर जाएंगे। हमारा कैंडिडेट भी बहुत अच्छा है एजाज की शक्ल में, चूँकि हाजी एजाज साहब का एक बहुत बड़ा नाम है और उनका बेटा वहाँ से इलेक्शन लड़ रहा है। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला वो टिकट भी सही है। और अब थोड़ी सी जो हमने गलतियाँ की हैं, तो मैं नहीं समझता कि दोबारा हम वो गलतियाँ दोहराएंगे, तो उनसे सबक सीखेंगे और इंशाल्लाह ताला वहाँ से विन कर जाएंगे जी। 2 दफ़ा कैंट इलेक्शन हारने के बाद केपीके में क्या हुआ? देखिए, केपीके में भी हमें यही सूरत हाल जो सामने आई है, उसका खान साहब ने एक्शन भी लिया और एक्शन लेके सारी तंजीमों को डिज़ाल्व किया। केपीके में भी ऐसे हुआ है। जब हम सईद भाई, बड़ी क्लियर सी बात है, जब हम टिकट मेरिट की बुनियाद पे नहीं देंगे, जब हम टिकट अपने भांजों को या भतीजों को या अपने फेवरेट लोगों को देंगे, तो फिर वहाँ से नताइज भी मुख्तलिफ आएंगे। और उसका खान साहब ने बड़ा सीरियस एक्शन लिया और जो तंजीमें डिज़ाल्व की। हालांकि मैं समझता हूँ खान साहब चूँकि ज़्यादा बेहतर समझते हैं और हम खान साहब के विजन के साथ इस पार्टी में, और हम पाबंद हैं खान साहब के हर फैसले को हम सरेखम तस्लीम करते हैं। तो इसमें मैं नहीं समझता था कि तंजीमों की कारकर्दगी बुरी थी।
یہ میری اپنی اوپینین ہے. میں مطلب اپنی یہ میں کوئی پارٹی کی بات نہیں کر رہا, میں اپنی ایک اوپینین دے سکتا ہوں کہ جو میری سمجھ ہے کہ وہاں پہ بھی جس طرح ہمارے پنجاب میں کسی کے پاس تنظیم کے پاس کوئی اختیارات نہیں تھے ٹکٹ دینے کے, اور ٹکٹ جتنے بھی ہیں سب الیکٹیبل نے دیے ہیں. جہاں پہ ایم پی ایم این اے آپ کے تھے انہوں نے سب ٹکٹ ایوارڈ کیے ہیں, تو ان کو ذمہ داری لینی چاہیے تھی. اور ان کو دیکھیں شکست جو ہے ہار جیت یہ اس کا حصہ ہے. آپ شکست کو تسلیم کریں کہ اب میری غلطیاں تھیں, مگر آپ دوبارہ سے اس کو سیکھیں, سبق لیں اس سے. تو وہ سارا ملبہ تنظیموں پہ آ گیا اور خان صاحب نے تنظیمیں ڈیزالو کی. خان صاحب اس کو اپنے فیصلے کو, اب خان صاحب کے فیصلے کو ہم بہتر سمجھتے ہیں جو خان صاحب نے فیصلہ کیا. وہاں پہ بھی ہمیں کے پی کے میں میں سمجھتا ہوں کہ جو ایم این ایز اور ایم پی ایز تھے ہمارے, انہوں نے جو کچھ ٹکٹ دیے ہیں وہ غلط دیے ہیں. آپ دیکھیں وہاں پہ جو آزاد حیثیت سے الیکشن جیت کے آئے ہیں وہ ہمارے پی ٹی آئی کے ورکر ہیں, ان کو ٹکٹ نہیں دیا گیا, وہ آزاد حیثیت سے کھڑے ہو گئے اور الیکشن ون کر کے. آپ موسٹلی جگہوں پہ دیکھیں گے جہاں پہ جو سیکنڈ آ رہا ہے, جو رنر اپ آ رہا ہے, وہ ہمارے پی ٹی آئی کا ہے, وہ لوز کر گیا کچھ ووٹوں سے. تو یہ تھوڑی سی مس مینجمنٹ, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں بڑی امید ہے کہ اب خان صاحب نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے, اور جو سیکنڈ فیز کے پی کے کا الیکشن اب ہونے جا رہا ہے اس میں آپ اس کے نتائج جو ہیں بالکل مختلف دیکھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. سر تنظیمیں توڑ دی گئی, ٹھیک ہے, پارٹی کے اصول ہوتے ہیں, طریقہ کار ہوتا ہے. میں بہت دور لمبا نہیں جانا چاہتا, شارٹ کٹ میں ٹریڈ ونگ کا کیا تعلق تھا ٹکٹوں کے ساتھ, اسے کیوں توڑ دیا؟ دیکھیں تنظیمیں چونکہ ساری ڈیزالو ہوئی ہیں اور ساری باڈیز توڑ دی گئی ہیں, مدر باڈی بھی اور باقی سارے ونگز بھی. جہاں تک ٹریڈ ونگ کا ہے, ٹریڈ ونگ کا انشاءاللہ تعالیٰ میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں, ہمارے جو پریزیڈنٹ تھے حاجی طاہر نوید صاحب, زہرا صاحب کا ہو گئے ہیں, ان کی بہت محنت تھی, اور وہ 35 سال سے تاجر تنظیموں کے پریزیڈنٹ ہیں لاہور کے, اور ان کا بہت بڑا تجربہ تھا. اور ان کی سربراہی میں ہم نے, میرے پاس چونکہ شمالی پنجاب تھا, شمالی پنجاب پہلے ہمارے پاس 12 اضلاع تھے, پھر فیصل آباد ڈویژن ہم سے الگ ہو گیا, ویسٹ پنجاب بن گیا, تو ہم نے 12 کے 12 اضلاع میں تنظیم سازی کی. اور وہ تنظیم سازی صرف ڈسٹرکٹ کی تک نہیں تھی, سب تحصیلوں میں, اور اس کے بعد بازاروں میں, چونکہ ہمارا یو سی لیول پہ نہیں ہوتا, ہمارا بازار لیول پہ تھا, تو بازاروں میں میں سمجھتا ہوں پاکستان میں کم از کم ہمارے کوئی 1 لاکھ کے قریب ہماری تنظیم سازی کمپلیٹ ہو چکی تھی. اور بینگ اے تاجر اور بینگ اے پی ٹی آئی ورکر, اور میں جو پولیٹیکل میری ول ہے اس سے میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ کے ساتھ تاجر نہیں ہے آپ کسی بھی الیکشن میں نہیں جا سکتے. آپ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہو, آپ لوکل باڈیز الیکشن ہو یا آپ کے جنرل الیکشن ہو, تاجر کا ساتھ ہونا وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے. تاجر وہ ہوتا ہے کہ جو 24 آور آپ کا مطلب اویلیبل ہے. وہ صبح جب دکان کھولتا ہے اور رات کو جب دکان بند کرتا ہے تو اس کے پاس ہزاروں لوگ آتے ہیں, اور وہ اگر آپ کو وہاں پہ ریپرزینٹ کر رہا ہے تو وہ آپ کا جھنڈا بھی لگا رہا ہے, آپ کا بینر بھی وہاں پہ لگا رہا ہے, تو اس سے بڑی اسٹرینتھ کو ہے ہی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہم نے اب ایک پلان کیا, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم جا رہے ہیں اسد عمر صاحب سے ملنے حاجی طاہر نوید صاحب کی قیادت میں, چونکہ ہمارے ونگ کا تو کوئی کنفلکٹ ہے ہی نہیں. ہم نے تو کوئی اگر ٹکٹ ڈیمانڈ بھی کیا تو ہمیں ٹکٹ ملی ہی نہیں ہے, تو ہم تو سب کے ساتھ چلیں. اور ہم نے تو تنظیم میں کبھی جو بھی تنظیم میں عامر کینی صاحب ہمارے جنرل سیکرٹری تھے تو ہمارے لیے سر انکوں پہ, اور ہم نے ان کو ساتھ کام کیا ہے. اس سے پہلے جو جب یہ آرگنائزر تھے ہمارے چیف آرگنائزر سیف النیائی صاحب, ان کے ساتھ بھی ہماری بہت اچھی کوآرڈینیشن تھی. تو ہمارا کسی کے ساتھ کوئی نہ اختلاف ہے, اسپیشلی ٹریڈرز ونگ کا کسی تنظیم کے ساتھ نہ ہمارا کوئی کسی قسم کا کہیں پہ کنفلکٹ ہے. ہم نے کوئی ڈیمانڈ اگر کی ہے, ہماری ڈیمانڈ اگر نہیں بھی مانیں گی تو ہم تو پارٹی میں عمران خان کے ویژن کے مطابق شامل ہوئے ہیں. ہم تو خان صاحب کے ساتھ ہیں, خان صاحب کے لیے اس پارٹی میں شامل ہیں. ہمارے لیے آئیڈیل ہمارے پرائم منسٹر عمران خان ہے, اور نہ کہ ہمارا کوئی ایم پی ہے, ایم این اے, ہمارے کوئی عہدیدار. تو خان صاحب کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہم چلیں گے, اور ہمیں امید ہے کہ ٹریڈرز ونگ کو انشاءاللہ تعالیٰ جلد بحال کر دیا جائے گا. جی سر بات یہ ہے کہ جو ووٹر ہیں, آپ بھی ووٹر ہیں, میں بھی ووٹر ہوں, دنیا ووٹرز جو پی ٹی آئی کے ہیں, وہ تو جس سے بھی آپ بات کر رہے ہیں خان صاحب کے تو وہ دیوانے ہیں, فین ہیں. جیسے آپ نے باتیں کی, بات یہ ہے کہ تعویلیں دلیلیں میں نے ایکسیپٹ کر لیا, جی میرے سے ٹکٹ تقسیم میں غلطی ہوئی, دوسرے نے تسلیم کر لیا, تیسرے نے کر لیا. اور تسلیم کرنے کا کیا, بلدیاتی الیکشن ہار گئے, کنٹونمنٹ کے الیکشن ہار گئے, ضمنی الیکشن میں بے
बेशुमार जगह बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पीटीआई को। अभी लास्ट जो गालबन इलेक्शन हुए थे उसमें पीटीआई तीसरे नंबर पे चली गई, तो वोटर तो नाराज़ है। आप लोगों का अगला लाहे अमल क्या है? देखिए, नो डाउट वोटर नहीं, हमारा जो वर्कर्स कह लें पीटीआई का, थोड़ा सा वो भी एक डिमोरलाइज हुआ है, कुछ फैसले अच्छे नहीं हुए। मगर पीटीआई की तारीख आपको पता है, मैं तो बल्कि यहाँ तक कहता हूँ कि पीटीआई को पीटीआई ही हराती है, वरना पीटीआई को हराने वाला पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला कोई भी नहीं है। वर्कर्स को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा जी हमें, और ले रहे हैं इंशाल्लाह ताला। मेरी रिक्वेस्ट भी है, जितने भी हमारे एमपी एमएनए हैं, चूँकि स्टेक होल्डर अभी वो हैं तंजीमें डिज़ाल्व में, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि ये सब लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से जीत के असम्बलियों में आए हैं, और यही वर्कर्स इनको यहाँ पे असम्बलियों में लाने वाले भी हैं। अगर ये आए हैं यहाँ पे तो उनके पीछे वर्कर्स का बहुत बड़ा हाथ है। और मेरी इनसे रिक्वेस्ट है कि आप अब अपने हलकों में जाएं। सिर्फ फुकदान इसी चीज़ का ही है। मैं नहीं समझता हूँ कि हमें महंगाई बहुत बड़ा एलिमेंट है, मगर महंगाई भी मैं समझता हूँ इतना बड़ा एलिमेंट नहीं है। अगर हमारा वर्कर सारा जेल हो जाए तो मैं दावे से कहता हूँ कि बहुत मुख्तलिफ रिजल्ट इसके होते हैं। और इंशाल्लाह ताला अब चूँकि खान साहब ने स्पेशली इसका नोटिस लिया और खान साहब ने सब एमपीज एमएनएस को ये कहा है कि आप अपने हलकों में जाएं और अपने वर्कर्स को मिलें, अपने वर्कर्स को इज्जत दें। जब आप अपने वर्कर क्या मांगता है जी? वर्कर के पास है क्या? वर्कर तो बेचारा अगर उसके पास बाइक है तो अपनी बाइक में पेट्रोल अपनी जेब से डालता है, उसकी तनख्वाह तो नहीं है। अगर किसी के पास गाड़ी है, मेरे पास शुमाली पंजाब था तो मैं पूरे शुमाली पंजाब में घूमा हूँ, तो मुझे कोई पार्टी की तरफ से मेरा कोई वजीफा तो नहीं है। इज्जत मांगता है वर्कर, रिस्पेक्ट मांगता है वर्कर। आप जब डिलीवर करते हैं, कुछ आप तंजीम साजी करते हैं, तो आपको वहाँ से जब इज्जत मिलती है तो आप बूस्ट अप होते हैं। तो वर्कर को आप रिस्पेक्ट देंगे, और यही मेरा मैसेज भी है पूरे हमारा जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचती है, जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टेक होल्डर्स हैं, कि वो वर्कर्स को ऑन बोर्ड लें, उनको रिस्पेक्ट दें। इंशाल्लाह ताला आगे आने वाला बलदियाती इलेक्शन और उसके बाद जनरल इलेक्शन अल्लाह की मेहरबानी से ये बहुत बड़ी मार्जिन से जीतेंगे हम इंशाल्लाह। सर, बाकी इलाकों को छोड़ देते हैं, बात करते हैं पंजाब की। चूँकि आपका ताल्लुक़ शुमाली पंजाब से ट्रेड विंग के हवाले से, और आपसे सवालात करने का मकसद ये है कि आप सीनियर्स पीटीआई के लोगों में शामिल होते हैं। अरसा हो गया पीटीआई को अपने पैसे से, अपने उससे आप साथ दे रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो ये दलीलें तावीलें और ये जो सारा कुछ मर्ज़ हो गई, ये डिज़ाल्व हो गई तंजीमें, सारी दोबारा तंजीमें बनाई जाएंगी, ओके होंगी। तो आपके पास तो अभी पंजाब का बलदियाती इलेक्शन सर पे है, आगे जनरल इलेक्शन सर पे है, तो ये सब कुछ कैसे होगा? और टिकटों की तकसीम फिर इसी तरह होगी और फिर दलीलें तावीलें होंगी? बिल्कुल नहीं होंगी इस तरह टिकटों की तकसीम। मेरा ख्याल है कि मैं समझता हूँ कि बड़े फेयर तरीके से होगी। खान साहब अब खुद इसको देख रहे हैं, और खान साहब ने कह भी दिया है कि जो केपीके का फेज़ 2 का इलेक्शन जो होगा उसको मैं खुद देखूंगा, और जो वहाँ पे हमारा कोई पार्लिमानी बोर्ड बनेगा वो खान साहब उसको भी देखेंगे। और इंशाल्लाह ताला ये गलतियाँ दोहराई नहीं जाएंगी। मैं समझता हूँ गलतियाँ हमसे हुई हैं। टिकटों की तकसीम बड़ी फेयर होगी, और जब हमारे स्टेक होल्डर्स और वर्कर आपस में जेल हो जाएंगे, तो मैं कहता हूँ कि ये हो ही नहीं सकता कि वहाँ पे हमारा पीटीआई का उम्मीदवार जो हो वो कहीं से शिकस्त खा जाए। सिर्फ फुकदान है तो कोऑर्डिनेशन का है। रह गई तंजीमों की बात, तंजीमें भी चूँकि डिज़ाल्व हुई हैं, और मेरे ख्याल में मुझे उम्मीद है शायद कि तंजीमें बहुत जल्द हमारी इंशाल्लाह ताला, जो लोग रियल फेस हैं, जिन लोगों ने काम किया है, वो इग्नोर नहीं होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यही क्वेश्चन है। तंजीमें बनती भी हैं, टूटती भी हैं, मगर जो रियल वर्कर है उसको तंजीम कभी पीछे नहीं रखती, उसको स्टेक होल्डर कभी पीछे नहीं रखते। खान साहब उसको पीछे नहीं रखते। मैं आपको ये भी एक बात बता दूँ, हमारे साथ जो तंजीमों में लोग हैं वो खान साहब के साथ डायरेक्ट राब्ते में होते हैं। खान साहब मिलते हैं। अभी चूँकि प्राइम मिनिस्टर हैं खान साहब, और उनसे मिलना, उन तक रसाई थोड़ी सी मुश्किल है, मगर खान साहब बड़े खुश होते हैं अपने वर्कर से मिलके। तो यही वर्कर इंशाल्लाह ताला जो रियल फेस थे वो आएंगे, और जिन लोगों ने कोई सही तरह डिलीवर नहीं किया, जिन लोगों की वजह से कहीं पे हमें कुछ शर्मिंदगी हुई है, कहीं पर रिजल्ट अच्छा नहीं आया, तो वहाँ पे मैं समझता हूँ शायद हमारी चेंज भी होगी। मगर जो रियल वर्कर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो तंजीमें बनेंगी, सामने आएंगे, और वो लोग जब टिकट देंगे, और वो लोग जब अपने हलकों में जाके हलकों को देखेंगे, और उनका एमपीएस और एमएनएस के साथ कोऑर्डिनेशन बेहतर होगा, तो इंशाल्लाह ताला रिजल्ट इसका बहुत मुख्तलिफ होगा जी। राना साहब, माजरत के साथ, आपकी बातें बड़ी खुशकुन हैं, खुशगवार बातें हैं। आप
बहुत सारे मेरे नेगेटिव क्वेश्चंस को भी पॉजिटिव में लेके। ज़ाहिर है आप पॉलिटिशियन हैं जी, हम जर्नलिस्ट हैं, सवाल हमने करने होते हैं, उसको घुमा के जवाब देना आप पर होता है। मैं जिस चीज़ को फोकस कर रहा हूँ, ये टिकट का क्राइटेरिया जो कह ले 2018 के इलेक्शन से चले आ जाए, वहाँ भी बहुत सारे लोग आज़ाद जीत के फिर पीटीआई में शामिल हुए। ये मुसलसल शिकस्त, नाकामियाँ। एक तो बात यह है कि टिकट का क्राइटेरिया क्या है, इसका बोर्ड क्या है, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या फिर वही बोर्ड, वही लोग, वही क्राइटेरिया होगा और इसी तरह टिकट तकसीम होंगे? बिल्कुल नहीं होगा, मैंने आपको बड़ा क्लियर कह दिया, वो बात लंबी हो जाएगी। क्या है इसका सर? देखिए क्राइटेरिया बड़ा सिंपल है, जिस बंदे को आप टिकट दे रहे हैं उसके इलाके में, उसकी आवाम में, वहाँ पे वो उसने इलाके के लिए क्या सर्व किया है, उसने इलाके की किस तरह खिदमत की है, और फिर हम उस पर मेरे ख्याल में सर्वेज पे भी जाना चाहिए और उसका सर्वे करवाया जाए एक थर्ड पार्टी से, या पार्टी को ज़िम्मे लगा दे अपने स्टेक होल्डर्स को। और देखिए जी गलतियाँ होती हैं और गलतियों से इंसान सीखता है, और गलतियाँ कहीं पे भी हो सकती हैं। तो हमारे लिए पहला फेज़ था कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन का, उसके बाद सेकंड फेज़ हमारा आया KPK का, तो उससे हमने बहुत कुछ सीखा है और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि जो गलतियाँ बिल्कुल सामने हैं, बिल्कुल सामने हैं। जब आप किसी डिज़र्व बंदे को टिकट नहीं देंगे, जिस बंदे की वहाँ पे मेहनत है, जिस बंदे ने वहाँ पे खिदमत की हुई है, जिस बंदे ने इलाके में अपना नाम। मैं आपकी बात काट रहा हूँ। देखिए मेरा सवाल ये है, यही टिकट तकसीम जब अब अगले फ्यूचर चलें जी, पास्ट में तो हार गए, शिकस्त हो गई, सीख लिया, सारा कुछ हो गया, यही टिकट, क्या ये टिकट फिर वही लोग तकसीम करेंगे जिन्होंने माशाल्लाह पहले पार्टी को इस हाल में पहुँचा दिया? बिल्कुल नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है बिल्कुल नहीं करेंगे। देखें जी असद उमर साहब अब पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं और असद उमर साहब किसी तारफ के मुताज नहीं है। पाकिस्तान तरीके साहब के साथ जिस तरह वो चल रहे हैं, खान साहब के साथ कोई ढके छुपे नहीं है, वो एक बड़े डेड ऑनर्स में कहूँगा, इस तरह के हमारे खिलाड़ी हैं वो। तो उनकी क़यादत में मैं समझता हूँ अब इंशाल्लाह ताला बहुत मैं बेहतरी देख रहा हूँ। हमारे अमर कैनी साहब, हमें ये भी एजाज़ है कि हमारे यहाँ के हल्के के MNA भी हैं, यहाँ से रिप्रेजेंट करते हैं और एडिशनल जनरल सेक्रेटरी का चार्ज भी उनके पास है, तो वो भी, उनका भी रोल इंशाल्लाह ताला बड़ा इसमें एक्टिवली वो प्ले करेंगे और मैं समझता हूँ ये गलतियाँ दोहराई नहीं जाएंगी। देखें अमर कैनी साहब की सबसे बड़ी खूबसूरती मुझे, जब हम मीटिंग ये कर रहे थे 8-10 दिन पहले आज से मीटिंग थी, तो उन्होंने उसमें एक्सेप्ट किया, और एक्सेप्ट करना दलेरी है, बहादुरी है। मैं उनको बहादुर और दलेर इंसान उस बंदे को मानता हूँ जो बंदा अपनी गलती को एक्सेप्ट करे, जो अपनी गलती को छुपाए वो बुज़दिल होता है। तो कैनी साहब ने कहा कि हमें सही कैंडिडेट नहीं मिले और हम सही कैंडिडेट को टिकट नहीं दे सके, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। और जब बंदा ये तस्लीम कर ले कि हमें सही कैंडिडेट नहीं मिले, दोबारा जब वो फैसले करेगा तो इंशाल्लाह ताला वो सही कैंडिडेट ढूंढेंगे और उन्हीं को टिकट देंगे और इंशाल्लाह ताला वो जीत के आएंगे। जी सर, ग्रास रूट लेवल की पॉलिटिक्स है, बल्दियाती इलेक्शन जो होते हैं, बेसिक यहीं से बड़े फिर लीडर निकलते हैं। यही लोग वर्कर छोटे छोटे इलाकों से जीत कर पार्टी को मजबूत बनाते हैं, यूनियन लेवल्स पे, तहसील लेवल पे, फिर पंजाब असम्बली हो गई, फिर कौमी असम्बली हो गई। आपके जितने भी, माजरत के साथ मैं तल्ख सवालात आज आपसे कर रहा हूँ कि जितने भी लोग हैं, अब आपके बकौल खान साहब ने ये क्या भी दिया कि वर्कर्स 1.25 से 1.5 साल रह गया है, आपके किसी भी इलाके के MNA MPs हजरात साहब, बार बार मैं माजरत कर रहा हूँ, कोई मेरी बात को बुरा ना मनाए जी, पार्टी की बेहतरी के लिए सवाल है, अभी तक क्यों नहीं नज़र आ रहे अपने हल्कों? देखिए मैं जिस हल्के से मैं बिलोंग करता हूँ, आपको पता है मैं रावलपिंडी कैंट में रहता हूँ, और यहाँ पे हमारे MP जो हैं वो उमर तनवीर भट्ट साहब हैं और वो फूड अथॉरिटी के चेयरमैन भी हैं, वो भी जिम्मेदारी उन पर है, और MNA आमिर कैनी साहब हैं और राजा बशारत साहब यहाँ से वज़ीर कानून भी हैं हमारे साथ वाले हल्के से जो PP का। तो मेरा ख्याल अब नज़र आ रहे हैं और काम भी कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि सराउंडिंग एरिया में जो यहाँ पे अभी डेवलपमेंट के काम शुरू हुए हैं वो रिकॉर्ड तरक्याती काम है। आपने 4-6 महीने पहले मेरा एक इंटरव्यू किया था, तो मैंने आपको कहा था कि इंशाल्लाह ताला 4-6 महीने के बाद यहाँ पे रिकॉर्ड तरक्याती काम होने जा रहे हैं। बहुत बड़ी ADP की स्कीमें यहाँ पे हमारे MPA साहब ने मंजूर करवाई हैं, MNA साहब ने करवाई हैं, तो वो अब नज़र आ रहे हैं और काम भी करवा रहे हैं, काम आपके सामने है। तो बेसिक सिर्फ वर्कर को ऑन बोर्ड नहीं, वो मैं मतलब अगर मेरी आवाज़ भट्ट साहब तक तो वैसे ही पहुंच जाएगी, खैर मेरी मुलाकात उनसे होती रहती है, तो आपके थ्रू अगर पहुंचे तो ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट हो जाएगा मैं पार्टी को भी। वर्कर को ऑन बोर्ड लें, आप काम करवा रहे हैं,
اور الحمدللہ ہمارا ایک نعرہ بھی ہے کہ کام ہم بلا تفریق کروا رہے ہیں. اس میں چاہے کوئی کسی نون لیگ والے کی گلی ہو, چاہے پیپلز پارٹی والی گلی ہو, تو میں سمجھتا ہوں ان کا حق بنتا ہے, وہ ٹیکس پیئر ہیں, تو وہ کام کروانا کو ہمارا احسان نہیں ہے ان کے اوپر, مگر اس کے لیے تگو کرنا, وہ فنڈ لانا اور وہ اتنا کچھ کرنا, یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. اپنے لڑکے کا احساس کر کے وہ کام کروا رہے ہیں, تو وہ کام اگر ورکر کو آن بورڈ کر لا کے کیا جائے, وہ ورکر کو ساتھ میں لا کے کیا جائے. ایم پی ایس تو بن گئے ہیں, ایم پی ایس کو تو ورکرز نے بنایا ہے. ایم پی ایس کو اسمبلی میں بھیجنے والا ورکر ہے, اور ایم این اے کو اسمبلی میں بھیجنے والا ورکر ہے. وہ تو ایم پی اے بن گئے ہیں, ایم این اے بن گئے ہیں. اب اگر وہ ورکر کو رسپیکٹ دیں گے تو اس میں سے ان کی رسپیکٹ کم نہیں ہوتی. سر آپ کی ایک چیز جو الیکشن میں ہر شکست میں ایک اہم فیکٹر اس کو بھی قرار دیا گیا, مہنگائی, جس پر پبلک بہت تنگ ہے, عوام تنگ ہے, لوگ مہنگائی کا مسلسل رونا رو رہے ہیں. تو کیسے ہوگا اب آپ اگلے الیکشن کے فیز میں اس مہنگائی کے سوال کا سامنا کیسے کریں گے؟ دیکھیں بالکل یہ بہت بڑا ایلیمنٹ ہے مہنگائی کا, مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ مہنگائی چونکہ اب لوگوں کو اتنی اویئرنیس آ گئی ہے سوشل میڈیا کے تھرو اور الیکٹرانک میڈیا کے تھرو, کہ دیکھیں مہنگائی 2 سال سے تو آپ کا کرونا چل رہا ہے, اور آپ کا جتنا بھی مطلب بزنس مین ہے, چونکہ میں بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں, وہ اسٹک ہو کے رہ گیا, اور اس میں کوئی ہماری حکومت کا ایسا اتنا قصور نہیں ہے. ہاں چونکہ ذمہ داری ہمارے اوپر ہے, ہم نے ریلیف دینا ہے عوام کو. تو مہنگائی بہت بڑا ایلیمنٹ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر لوگ سمجھ گئے ہیں کہ اس مہنگائی میں کوئی موجودہ حکومت کا بھی اتنا ہاتھ نہیں ہے. موجودہ حکومت کو جب اقتدار ملا تو وہ آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں, آپ پچھلے ان کے پروگرام دیکھ لیں, آپ پچھلا ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں کہ یہ چھوڑ کے کیا گئے ہیں. یہ کیا ہمارے اوپر جو اتنا بڑا قرضے کا بوجھ چھوڑ کے گئے ہیں, تو اس کا امپیکٹ بھی آنا تھا. خان صاحب ایک سیدھے آدمی ہیں, سیدھی بات کرتے ہیں, اور یہ بھی پوری عوام کو پتہ ہے, پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ اس مہنگائی سے اور اس بحران سے اور ان برے دنوں سے اگر نکالنے والا کوئی شخص ہے پاکستان میں تو وہ عمران خان ہے. تو عمران خان پہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, یہ میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں. وہاں پہ جہاں پہ مہنگائی بڑی ہے انشاءاللہ تعالیٰ, تو ہمیں امید خان صاحب سے ہی ہے کہ اس کو کم بھی خان صاحب کریں گے. تو مہنگائی ہمارے لیے کوئی اتنا بڑا ایلیمنٹ انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگلے جو آنے والے 2-4 مہینے 6 مہینے اس پہ بہت بڑا کام ہو رہا ہے, پوری کیبنٹ کام کر رہی ہے, اور خان صاحب دن رات اس پہ لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کمی دیکھنے ملے گی. پھر احساس پروگرام ہمارا ہے, احساس پروگرام کے ذریعے جو سبسڈی دی جا رہی ہے 50,000 سے کم انکم والوں کو بلا تفریق دی جا رہی ہے. اس کے بعد ہمارا صحت کارڈ کا پروگرام ہے. آپ پنجاب میں تھرو آؤٹ صحت کارڈ بننے جا رہا ہے, اور یہ اس سے پہلے پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ایسے ہوا, بلکہ بہت سارے ملک جو ہیں وہ اس طرح نہیں کر سکے. جو یہاں پہ اب پنجاب میں بلا تفریق سب کو صحت کارڈ ملنے جا رہا ہے, جس کا مفت علاج ہوگا ہر بندے کا. تو کچھ چیزیں, یہ بہت ساری چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, کچھ چیزیں اس میں ہیں بہتر کرنے والی, تو اس کی ذمہ داری ہم انشاءاللہ تعالیٰ قبول بھی کرتے ہیں. اور انشاءاللہ ہمیں پوری قوی امید ہے کہ اس میں مہنگائی میں بھی کمی خان صاحب بھی لائیں گے اللہ کی مہربانی سے جی. اور الیکشن میں ہمیں میں نہیں سمجھتا کہ مہنگائی ہمارے لیے کو بہت بڑا ایلیمنٹ ہوگا. ہمارے پاس یہ جو پروجیکٹ ہیں, جو ریکارڈ ترقیاتی کام آپ کے حلقوں میں ہو رہے ہیں, صحت کارڈ ہے اور احساس پروگرام ہے. اور پھر میں وہی بات کروں گا کہ اگر فقدان ہے جو میں دیکھ رہا ہوں, وہ ہماری جو اس وقت الیکٹیبل قیادت ہے اور جو لوگ ورکرز ہیں ان کا آپس میں کوآرڈینیٹ نہ کرنا ہے. ان کی کوآرڈینیشن بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جب وہ بہتر ہوگی تو اس پی ٹی آئی کو کوئی بھی نہیں ہرا سکتا. اب لاسٹ میں کیونکہ سلگتے سوالات ہیں, آپ کوئی ایک میسج دیں نا, کس طرح آپ وہ اپنے ان ناراض ووٹرز کو, ان لوگوں کو اگلے الیکشن میں کس طرح کنونس کرتے ہیں, کوئی میسج دیں کہ وہ لوگ پھر آپ کو ووٹ دیں. جی میری بالکل میرا بڑا کلیئر میسج ہے, اور میں دونوں کو میسج دوں گا, اپنی قیادت کو بھی, جو ہمارے الیکٹیبل ہیں, جو ہمارے ایم این اے ایم پیز ہیں ان کو بھی, اور جو ہمارے ورکرز بھی ہیں ان کو بھی. زیادہ ذمہ داری ہمارے جو ایم این اے ایم پیز ہیں ان پہ ہے کہ وہ اپنے ناراض ورکر کو جا کے منائیں, ان کو ساتھ چلائیں. ان کے ذریعے جو وہاں پہ آپ ترقیاتی کام کروا رہے ہیں, جو کہ وہ گلی محلے کے, وہ بھی الیکٹیبل ہیں گلی محلے کے, چونکہ گلی محلے کو فیس وہ لوگ کرتے ہیں. اور جب اپوزیشن کا دور تھا تو ان لوگوں نے ماریں کھائی تھی, ان لوگوں نے بڑے بڑے پرچے, آپ کو نون لیگ کا کلچر آپ کو پتہ ہی ہے, وہ تھانہ کلچر والی سیاست ہے ساری نون لیگ کی, تو ان لوگوں پہ پرچے ہوتے ہیں. ان لوگوں کو ساتھ ملائیں, ان لوگوں کو ساتھ ملا کے آپ ان کی ناراضگیوں کو منیمائز کریں, دور کریں. کو میسج دینا, اور ووٹرز کیا دیکھیں, جب ورکرز جب آپ کا ورکر جان پکڑ گیا, جب ورکر کی آپ نے ناراضگی دور کر دی,
تو یقین مانیے گا ان ورکروں کی اتنی وہاں پہ ورتھ ہے کہ وہ ووٹر سارا ان کے ساتھ جل ہے. اور ووٹرز کو میرا پیغام یہ ہے کہ میں آپ سے گزارش کروں گا, آپ نے برے دن دیکھے, یقیناً جو ایکسپیکٹیشن تھی خان صاحب سے, چونکہ خان صاحب سے لوگوں کو توقعات بہت زیادہ تھی, تو اس پہ تو ہم پورا ابھی تک نہیں اتر سکے, مگر میں انشاءاللہ تعالیٰ بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ خان صاحب ہی ہیں جس ملک کو بحران سے نکالیں گے, مہنگائی سے بچائیں گے, قرضے سے نجات دلوائیں گے. تو آپ یہ یقین رکھیں, آپ نے اگر ابھی تک خان صاحب کا ساتھ دیا تو میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ آپ خان صاحب کا ساتھ نہ چھوڑیں. انشاءاللہ تعالیٰ خان صاحب کی قیادت میں ہی ملک ان بحرانوں سے نکلے گا. جی بہت شکریہ. ویورز اجازت چاہیں گے آپ سے, سلگتے سوالات ہیں اور ہوتا بھی یہی ہے کہ ہمارا بینگ اے جرنلسٹ یہ فرض ہوتا ہے کہ ہم جو بھی پارٹی ہے یا جس کا بھی ہم انٹرویو کر رہے ہیں, آج میں چونکہ پی ٹی آئی کے حوالے سے رانا جلیل صاحب سے انٹرویو لے رہا تھا, تو ان سے میں نے کوشش کی پی ٹی آئی کے ورکرز کے جو تحفظات ہیں ان کے حوالے سے, یا ورکرز کی جو ڈیمانڈ ہے جو مجھ تک پہنچتی ہے بینگ اے جرنلسٹ, تو وہ کوسچن میں نے کے آگے رکھے. ہم آپ سے بھی, پارٹی سے بھی, دیگر جو بھی لوگ انٹرویو دیکھ رہے ہیں, آج میں پی ٹی آئی کے ورکرز کے کوسچن لے کر آیا. ان میں میرا ذاتی سوال کوئی بھی نہیں تھا, اس لیے اگر کسی کو میری باتیں یا رانا صاحب کی باتیں بری لگی ہو تو ہم اس کے لیے معذرت خواہ ہیں. لیکن میں نے سٹارٹ میں کہا تھا سلگتے سوالات, تو سلگتے سوالات کیے. رانا صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے بڑا خندہ پیشانی سے جواب دیا. تو ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.